बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉच और मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, कराची NA 245 कैंडिडेट है हमारे साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अलामा अहमद रजा साहब। उनकी तरफ बढ़ते हैं और उनसे जानते हैं कि कैसी तैयारी है और जो इलेक्शन की डेट को आगे किया गया है उससे किस हद तक नुकसान हुआ। गो मुज़ाकरात हो गए इलेक्शन कमीशन के साथ, लेकिन जाहिर है कि आप एक मोमेंटम के साथ चल रहे होते हैं, डेट जब चेंज हो जाती है तो कोई ना कोई उसके अंदर इशू आ जाता है। अलामा साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। अलामा साहब, ये बताइएगा तैयारी कैसी है और साथ ही साथ ये जो डेट चेंज हुई इलेक्शन की, इसका कितना इम्पैक्ट आया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शकीली या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमुन नबिय्यीन। सबसे पहले उसामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी आवाज़ भी लोगों तक पहुंचाने के लिए हमें मौका दिया। जी, जो आप बात कर रहे हैं वो बात बिल्कुल ठीक है। एक मोमेंटम के साथ जो है ना, वो इलेक्शन की तैयारियां अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जारी सारी हैं। जाहिर सी बात है, डेट को आगे बढ़ाने की वजह से एक यूं समझें कि आवाम में जो वोट देने का जो मामला होता है उस पर तो कुछ असर अंदाज होते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक की कोशिशें जारी हैं और हालिया जो बारिशें हुई इस हवाले से भी तहरीक लब्बैक के कारकुनान मैदान में रहे, तो हमें इलेक्शन ये आगे हुए या तारीख पर हो जाते इंशाल्लाह कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। इंशाल्लाह हुजूर के गुलाम निकलेंगे और इस मरतबा तहरीक लब्बैक बहुत अच्छे वोट इंशाल्लाह हासिल करेंगे। अच्छा अलामा साहब, ये बताइएगा कि ये सीट बिलोंग करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। इससे पहले जो NA 240 था वो सीट जिस तरीके से MQM को दिलवाई गई, मेरा ख्याल है कि कोई भी जी शोर इंसान उससे इनकार नहीं करेगा कि वो सीट आपकी थी और चंद वोटों के फर्क से धांधली करके वो सीट MQM को दे दी गई। इस हवाले से, इस सीट के हवाले से आप क्या समझते हैं? क्या आप साफ शफाफ इंतखाबात होते हुए देख रहे हैं? देखिए, आपने बिल्कुल सही बात की कि NA 240 में तकरीबन 290 से ज्यादा पोलिंग बूथ पर TLP जो है ना वो लीड कर रही थी। आखिर में 28 से 30 मिनट के लिए सिस्टम को रोका और उसके बाद फिर पूरी गेम हुई और हुकूमत को बचाने के लिए जो बैसाखियों पे खड़ी हुई है उन्होंने जो है ना मुत्तहिदा को वो सीट दे दी। बिल्कुल ज्यादती हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह वाज़ेह तौर पर TLP वहां पर कामयाब हो चुकी थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अगर उसामा साहब मैं यहाँ पर कहूँ तो मैं डोर टू डोर भी जा रहा हूँ और लोगों से मुलाकात भी कर रहा हूँ, तो लोग तो हैरान हैं कि इलेक्शन से पहले भी इलेक्शन के बाद भी कोई जमात का कोई नुमाइंदा किसी हवाले से उनके पास नहीं है। तहरीक लब्बैक माशाअल्लाह गोश्त के सिलसिले में हजारों किलो गोश्त उन तक पहुंचाया और ये तो इलेक्शन का मामला। इससे पहले भी रमजान शरीफ में भी अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर के गुलामों ने तहरीक लब्बैक ने भरपूर मदद की और आज भी जो कराची की सूरत हाल है बारिश की वजह से उसमें तहरीक लब्बैक के कारकुनान अपनी मदद आपके इधर लगे हुए हैं। तो मैं इसलिए अर्ज कर रहा था कि हम ग्राउंड पर मौजूद है, लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, तो लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह इतना अच्छा हमारे साथ ताबुन है कि हजारों की तादाद में इंशाल्लाह हम वोट हासिल करेंगे और इस मरतबा इंशाल्लाह हम अपने वोट की हिफाजत के लिए पहरा भी देंगे। और इलेक्शन कमीशन ने अब तक तो हमें मायूस किया है, लेकिन अब उम्मीद रखी जा सकती है कि अल्लाह करे वो फेयर इलेक्शन करवाएं तो इंशाल्लाह लोगों को अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा और तहरीक लब्बैक इंशाल्लाह कामयाबी भी हासिल करेगी सीट। अच्छा, ये फरमाइएगा अलामा साहब के आप समझते हैं कि कोई सिंपैथी वोट डलने का भी खदशा है? क्योंकि डॉक्टर आमिर लियाकत साहब उनकी जिंदगी के अंदर लोग उनके हवाले से मीम्स बनाते रहे, उनको तज़हीक का, मजाक का निशाना बनाते रहे, लेकिन बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान के अंदर हम लोग जब कोई वफात पा जाता है तो उसके बाद उनकी खिदमात को सराहते हैं। इसी तरह से हुआ आमिर लियाकत हुसैन साहब के मामले के अंदर भी, अल्लाह बख्शे उनको, कि जब वो इस दुनिया से जा चुके हैं तो अब लोग उनके साथ खड़े हुए हैं। तो आप समझते हैं कोई हमदर्दी का वोट भी जाने का खदशा है डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब के लिए? नहीं, अब तक तो मैंने इलाके में देखा तो लोगों को ऐसी कोई बात है नहीं। देखें, वो तो इंतकाल कर गए, वो अपने अंजाम तक पहुंचे जहां पर उन्हें जाना था, वो इंतकाल कर गए, तो अब हम उन पर कोई बात नहीं करते। अलबत्ता उनका जिंदगी में कोई काम था नहीं इस इलाके के हवाले से, वो मीडिया पर तो नजर आते होंगे लेकिन ऐसा कैंडिडेट और मुंतखब होने के जो आवाम उनसे उम्मीदें रखती थी तो वो तो हल्के में नजर नहीं है। और मैं अगर 2018 में भी आपको लेकर जाऊं तो यकीन माने हमारा मुकाबला था, तो हमारे मुकाबले में ये आमिर लियाकत साहब कुछ कहीं खड़े भी नहीं थे। दोपहर 1-1:30 तो इनके कैंप भी उखड़ गए थे, ये तो बाद में इनको जीताया गया। तो वैसे भी लोग जो NA 245 के हैं, जिन इलाकों में हम अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं, वहां पर वैसे भी ना पहले इनसे मोहब्बत करते थे ना अब कोई लोगों को इनका कोई मामला याद है।
کیونکہ نہ انہوں نے کوئی کام کیا تھا، نہ کوئی لوگوں نے ان سے کوئی امیدیں لگائی تھی. اس وجہ سے مجھے نہیں لگتا کہ وہ ہمدردی کا ووٹ حاصل کر سکیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ کراچی کے اندر ایم کیو ایم بہرحال ایم کیو ایم پاکستان بھی اسٹرانگ ہے رہی ہے، اور ابھی بھی ہم نے جیسے این اے 240 کے اندر دیکھا، اچھا وہ دھوس بھی، دھاندلی بھی، ڈنڈا تھوٹا بھی، سارا کچھ کر جاتے ہیں. اس حوالے سے ایم کیو ایم لے کے آپ کے کیا خدشات ہیں؟ دیکھیں، حالیہ بارشوں کے معاملات میں اور اہلیہ نے کراچی کو تمام جماعتوں سے سوائے تحریک لبیک کے مایوس کیا، جنہوں نے سالوں سال حکومتیں کی کراچی پہ. ایم کیو ایم بھی ہے اور دیگر جماعتیں بھی ہیں، پیپلز پارٹی بھی ہے، سب نے، لیکن کراچی کے لیے کسی نے کام نہیں کیا. تو میں نہیں سمجھتا کہ ایم کیو ایم کے ووٹرز یا محبت کرنے والے بھی موجود. الحمدللہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین نصبی علیہ الرحمٰن نے اللہ کے محبوب کی محبت کا جام وہ قوم کو پلایا کہ اب قوم لسانیت سے، تعصب سے باہر ہو کر حضور کے نام پر جمع ہے اور باقاعدہ انتظار کر رہی ہے کہ کب ہمیں حضور کی خاطر ووٹ کاسٹ کرنے کا موقع ملے اور ہم یہ عظیم سعادت کو حاصل کریں. بالکل ٹھیک ہے. علامہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہاں پر آپ کا کسی سیاسی یا مذہبی جماعت کے ساتھ اتحاد ہے، یا اتحاد کرنے کے لیے کوئی رابطہ کیا گیا مقامی سطح پر آپ سے؟ جماعت اسلامی بھی کراچی کے اندر اپنا رول پلے کر رہی ہوتی ہے، دیگر جماعتیں بھی موجود ہیں. تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ضمنی انتخابات کے اندر میں نے دیکھا، ایون میں نے فواد چودھری کا انٹرویو کیا تو ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ مقامی سطح پر اتحاد کی بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس وقت پولیٹیکل جماعتوں کی بڑی خواہش ہے شدید کہ وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ اتحاد کریں. اس حوالے سے کیا معاملات ہیں؟ نہیں اسامہ صاحب، ابھی تک تو کوئی اتحاد کا سلسلہ نہیں ہے اور آگے بھی کوئی اتحاد کا ارادہ نہیں ہے. البتہ مرکزی شورا اور ہمارے امیر محترم ہیں وہی فائنل پالیسی مستقبل کی دیں گے. اب تک ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے. اگر کوئی کہہ بھی رہا ہے تو وہ صرف افواہ ہے. تحریک لبیک الحمدللہ اپنے مشن، اپنے نظریے کے مطابق اس وقت موجود ہے میدان میں اور الحمدللہ اپنی خدمت سر انجام دے رہی ہے، اور انشاءاللہ بھاری اکثریت کے ساتھ ووٹ بھی حاصل کرے گی. اچھا علامہ صاحب، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پورے ملک کے اندر کہیں پہ بھی کسی قسم کا کوئی آفت آتی ہے، کسی قسم کی پریشانی آتی ہے تو اس کے اندر تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان فرنٹ فٹ پہ آ کے اس کا مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے کراچی کی بارشوں میں پہلے بھی دیکھا، اب پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی کی بارشوں کے اندر بڑا اچھا ایک رول پلے کیا جا رہا ہے تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے. ہم نے عید پہ دیکھا کہ جس طریقے سے جو ذمہ داری لوکل گورنمنٹ کی تھی، فضلات کو اٹھانا، پانی کی نکاسی کے لیے کام کرنا، وہ تحریک لبیک پاکستان نے کیا. یہ کیسے میکانزم چلا رہے ہیں؟ یہ تمام لوگ آپ کے چاہنے والے ہیں یا باقاعدہ کارکن ہیں؟ تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیے گا. موسم صاحب، آپ نے بالکل صحیح ترجمہ نے کی ہے. میں خود گراؤنڈ پر موجود ہوں. ہم نے تقریباً 5000 کلو سے زیادہ گوشت صرف اپنے این اے 245 کے حلقے میں جو مستحقین ہیں ان کے گھروں پر، ان کی دہلیز تک پہنچایا. اس سے پہلے راشن کا معاملہ ہو، سستا کیمپ ہو، یہاں تک کہ جو فری میڈیکل کیمپس ہیں اس حوالے سے، اور اب بھی جو نکاسی کا معاملہ ہے، جو آلائش بقرعید اٹھانے کی بات ہے، اس سب میں تحریک لبیک کے کارکنان اپنی جیب سے اپنی مدد آپ کے تحت جو محبت کرنے والے وہ خود ہی الحمدللہ اس کام کو سر انجام دے رہے ہیں. اسی وجہ سے میں نے کہا کہ پورے پاکستان میں اور بالخصوص پورے کراچی کے اندر جو عوام ہے، آپ یقین مانے وہ تمام جماعتوں سے اس وقت اتنی ناراض ہے، اور اس وقت جو ہے نا ان کے تمام حوصلے ٹوٹے ہوئے کہ سب نے باتیں کی. کروڑوں روپے کا نقصان ہو گیا، دکانوں میں پانی چلے گئے، لوگوں کے گھروں میں فرنیچر خراب ہو گئے، لیکن کوئی پرسان حال نہیں ہے. 2 تصویریں کھنچوانے کے لیے وزیر اعلیٰ اور دیگر نمائندے تو میدان میں آپ کو نظر آئے، لیکن حقیقت انہوں نے اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ لوگوں کے کروڑوں روپے کے نقصان ہو گئے. تحریک لبیک الحمدللہ اپنی مدد آپ کے تحت اپنی جیب خاص سے کارکنان ماشاءاللہ یہ کوششیں کر رہے ہیں، اور الحمدللہ انہیں محبتیں بھی مل رہی ہیں. اور ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ جب حضور کا دین تخت پر ہوگا تو سب کے حقوق ان کے گھر کی دہلیز پر انشاءاللہ انہیں مہیا ہوں. اچھا یہ بتائیے گا مجھے علامہ صاحب کے مخالفین کی جانب سے آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا ہے الیکشن کیمپین کو لے کے؟ اور کیا جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تشہیری مہم کے لیے آپ کو رقم الاؤ کی ہے، کیا باقی کینڈیڈیٹس اسی رقم کے اندر رہتے ہوئے اپنی تشہیری مہم کر رہے ہیں یا اس سے ایکسیڈ کر رہے ہیں؟ سر یہ تو ہمیشہ کا ہی معاملہ، ہم نے پہلے بھی کہا کہ تقریباً 15 لاکھ روپے جو ہے نا وہ ہماری انہوں نے لمٹ رکھی ہے، اور یہاں پر تو اگر آپ یوں سمجھیں تو کروڑوں روپے وہ جو ہے نا پینا فلیکس پر خرچ ہو چکے ہیں. اب ان کا کون حساب کرے گا، ان کا کون معاملہ دیکھے گا؟ مجھے تو نہیں لگتا کوئی بھی فالو نہیں کر رہا اس چیز کو. ہم نے بینک ٹرانزیکشن کے ذریعے تمام معاملات کو فالو کرتے ہوئے جو ہمیں
यूं समझे कि रूल्स दिए हम उसको फॉलो करते हुए इलेक्शन कमीशन के तमाम मामला पर इंशाल्लाह अमल करेंगे। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अलामा अहमद रजा साहब। मैं आखिर में चाहूंगा कि आप अपने हल्के की आवाम के लिए अगर कोई मैसेज देना चाह रहे हैं तो वो प्लीज जरूर दीजिएगा। सर मैं ये कहता हूँ कि इंशाल्लाह 21 अगस्त को इंशाल्लाह NA 245 की ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। हमें बिल्कुल उम्मीद है और इंशाल्लाह हमारी आवाम निकलेगी। और मैं तमाम NA के जो जितने भी हमारे रहने वाले हैं उन सबको ये कहूंगा कि 21 अगस्त को अल्लाह के महबूब की खातिर फैमिली को लेकर खवातीन के साथ निकलना है और किरैन पे मोहर लगानी है और इंशाल्लाह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दीन को तख्त पे लाने के लिए आपको अपना हिस्सा मिलाना है। और उसामा साहब लोग यही कह रहे हैं कि हुजूर की खातिर सिर्फ आप वोट की बात करते हैं। इंशाल्लाह हमने तो गर्दनें भी रसूलुल्लाह की खातिर रखी है। मेरा सब कुछ आप पर कुर्बान या रसूलुल्लाह, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द, दुनिया से मुसलमान गया। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। बहुत शुक्रिया अलामा साहब, अलामा अहमद रजा साहब, कैंडिडेट TLP NA 245 हमारे साथ मौजूद थे और वो ना सिर्फ एजेंडा बता रहे थे और बल्कि साथ साथ जो है वो बता रहे थे कि हल्के की सूरत हाल क्या है, मुखालफिन किस तरीके से तशहीरी मुहिम के ऊपर करोड़ों रुपया खर्च कर रहे हैं वो भी बताया था। लेकिन अवाम के अंदर जो पजीराई मैं देख रहा हूँ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कैंडिडेट्स के लिए, उसकी मिसाल किसी और पार्टी के अंदर नहीं मिलती। और जो एजेंडा है लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके साथ साथ खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहरा देना, शायद ही पाकिस्तान के अंदर कोई दूसरी जमात हो जो इस तरह खड़ी हुई है, डट के खड़ी हुई है, जो इस्लाम की बात करती है, दीन को तख्त पे लाने की बात करती है। आज के हमारे इस प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।